اور सूरत फातिहा से एक और चीज खत्म होती है। इस पे एक वाक्य सुनो। 2002 या 3 की बात है। मुझे किसी ने बताया कि रावी के पुल के साथ एक साहब बैठे हैं, मियां साहब उनको कहते हैं, उनके पास 67 का इलाज है, 67, और वो उसके कामिल आमिल हैं। मैं आपको मिलवाना चाहता हूं, मिलवाएं। एक दफा मैं गया, कई दफा वो मेरे पास आए। तो मुझसे कहने लगे कि मैंने उनसे पूछा कि सुना है आपके पास 67 का इलाज है? कहने लगा हाँ। मैंने कहा क्या इलाज है उसका? कहा किसी कामिल को बताना चाहता हूं, अहल को बताना चाहता हूं। मैंने कहा मैं नाअहल हूं, चलो कामिल तो नहीं हूं, लेकिन शायद नाअहल भी ना हूं, दावा तो फिर भी नहीं है अहल होने का। कहा किसी कामिल को बताना चाहता हूं। पूछा क्या? कहा बताऊंगा फिर आपको। खैर ज्यादा तंग नहीं किया, मुझे बताने लगे कि 7 बार सूरत फातिहा 67 का इलाज है। जब मरीख और जुहल आपस में मिल जाए, मुश्तरी और कमर करीब ना आए, तो 7.5 साल की बंदिश लग जाती है। 7.5 साल, फिर 7.5 साल की बंदिश 17.5 साल तक चली जाती है अगर ना टूटे, और 17.5 साल की बंदिश 27.5 साल तक चली जाती है अगर ना टूटे, और 27.5 साल की बंदिश 37.5 साल तक चली जाती है अगर ना टूटे, और फिर इसी तरह 27.5, 37.5 साल की 47.5, और इसी तरह आगे चलती जाती है। और आपने सुना होगा नस्ल दर नस्ल रोग, नस्ल दर नस्ल बीमारियां, नस्ल दर नस्ल अपना घर नहीं किराए का घर, नस्ल दर नस्ल दुख, और नस्ल दर नस्ल मौतें, और नस्ल दर नस्ल मुकदमे, और नस्ल दर नस्ल तकलीफें, मुश्किलात, मसाइल। ये 67 है। एक और दुनिया है, सियारों की, सितारों की, बुर्जों की। थोड़ी सी जानता हूं, बयान इसलिए नहीं करता कि इसके लिए बंदे को ज्यादा वक्त देना पड़ता है, और इलाज फिर भी कलामी इलाही होता है। जितने लंबे ज़ैचे बना ले, जितने लंबी कहानियां, इलाज फिर भी कलामी इलाही। जुहल और मरीख आपस में मिल जाते हैं। शम्स और कमर और मुश्तरी ये करीब नहीं आते, दूर हो जाते हैं। तो जहां हाथ डालता है वहां मिट्टी, जहां कदम उठाते हैं नाकामी, हर गली हर रास्ता बंद। इसके बोल की कोई हैसियत नहीं होती, और इनकी कोई औकात नहीं होती इसकी, और ये बेहैसियत जिल्लत की जिंदगी गुजार के मुआशरे में एक मजलूम हैसियत रखता है, या फिर इसी जिंदगी में अपनी बिसात लपेट कब्र की कफन की चादर और कब्र में चला जाता है। और यह हमेशा 7.5 साल तक चलती है, और यह अक्सर नापाक जानवरों की हड्डियों पे, खून से, नापाक जगहों वाली मिट्टी से, नापाक पानी पेशाब वगैरह से, नापाक चीजों से, नापाक चीजों से अक्सर हो जाती होती है, या नापाक जानवरों की खोपड़ियों से। कभी भी काला जादू करने वाला कुत्ते की खोपड़ी और बंदर की खोपड़ी को जाय नहीं करेगा जहां ये कूड़ा वगैरह, रूढ़ियां होती हैं, कूड़ा वगैरह होता है, और मरे हुए कुत्ते वहां फेंक आते हैं। वहां उनकी हड्डियां तलाश कर रहे होते हैं, और हड्डियां और उनकी खोपड़ियां तलाश कर रहे होते हैं। मुझे एक साहब ने बताया कि मैंने कीमतन बंदर लिया, और उस बंदर को मैंने बेहोश करके उसका सर टुकड़े कर दिया, गर्दन से जुदा किया। कहा बेहोश इसलिए किया कि इसको अजियत ना हो। फिर उसके सर को मिट्टी में दबाया। 2-2.5 साल के बाद उसकी खोपड़ी थी, वो खोपड़ी साफ करके मैंने काले जादूगर को जाके दी, काले जादूगर जाकर दी।
اس نے اس پہ پڑھائی کی، لکھائی کی، کچھ چیزیں دی، اور اس کے بعد جس کے لیے میں نے کی اس کی تباہی پھر میں نے آنکھوں سے دیکھی، اس کی بربادی آنکھوں سے دیکھی، اس کا حال سے بدحال ہونا آنکھوں سے دیکھا۔ یاد رکھیے گا، جادو حق ہے، مذاق نہیں۔ میں نے کئی مذاق کرنے والے دیکھے ہیں، گردش ایام میں ذلیل ہوتے، خوار ہوتے، رسوا ہوتے، پریشان ہوتے، دکھوں غموں کے مارے میں نے کئی دیکھے۔ جادو کو کبھی مذاق نہ سمجھنا، اور ان سے بچنے کے لیے ایک صرف چیز لینی پڑتی ہے، ساتوں آسمان اور ساتوں زمین کی برکتیں اور نور، اور وہ مل جاتی ہیں 7 بار سورۃ فاتحہ۔ یہ جو درس ہے میرا مشورہ ہے یہ ضرور سنیے گا، 20 منٹ کا درس ہے سارا۔ یہ درس ہے 8 رمضان میں، مئی 2020، یکم مئی 2020، 8 رمضان، اور 2 مئی 2020، 9 رمضان۔ 2 حصوں میں یہ درس ہے، 20-20 منٹ کا۔ اس کو ضرور سنیے گا، آپ ضرور سنیے گا، نیٹ پہ پڑھوں گا۔ اب اگلی بات سنیں، یہ آخر کھانے کے درمیان فائدہ کیوں دیتی ہے؟ یہ بھی ایک دلچسپ اور انوکھا راز ہے۔ جو وظیفہ لذت کے دوران پڑھا جائے اور چاہت کے دوران پڑھا جائے، کھانے میں کیفیت ہوتی ہے اور مزہ آ رہا ہوتا ہے، اور جب لذیذ کھانا ہو اور لذت میں سب چیز بھول جاتی ہے۔ یہ جو کھانے کے دوران سورۃ فاتحہ ہے، کیونکہ اس وقت انسان کی ایک تو زبان مصروف، جبڑے مصروف ہوتے ہیں، اور دوسرا جو ہے انسان کے ہاتھ مصروف، جسم مصروف ہوتا ہے۔ کھانا ایک پورا کام ہے، کھانے کے دوران ایک نور ہے جو ملتا ہے، اور 60 ختم ہو جاتی ہے۔ میں آپ کو سچ بتا رہا ہوں، میں نے کئی لوگوں کی 60 اس کے ذریعے ختم اللہ کے نام کی برکت سے ہوتی دیکھی۔ کہتا تھا زندگی کی ہر قدم پہ بندشیں ہیں، رکاوٹیں ہیں، اور زندگی کا ہر قدم ناکام ہے، سونا بھی مٹی ہوتا ہے، کہاں قدم اٹھاتا ہوں میرے لیے رکاوٹیں ہیں۔ میں نے کہا کھانا تو ویسے ہی کھاتا ہے، اور کمزور سے کمزور آدمی کو سورۃ فاتحہ آتی ہے، اگر نہیں آتی تو یاد کر لیں، اور کھانے کے دوران 7 بار سورۃ فاتحہ پڑھیں۔ وہ زندگی میں راز ملتے ہیں، وہ خیریں ملتی ہیں، وہ عزتیں ملتی ہیں، وہ تمندری اور دولت ملتی ہے، اور وہ جو جادو ٹوٹتے ہیں۔ کھانا تو ویسے ہی کھاتے ہیں، اپنی نسلوں کے لیے بندشیں توڑواتے چلے جائیں۔ جس کی اولاد نہیں ہے 100% اولاد کو ٹارگٹ کر لیں، جس کا رزق نہیں ہے 100% رزق کو ٹارگٹ کر لیں۔ اچھا 7 مرادیں بھی ٹارگٹ کر سکتے ہیں، 7 مرادیں۔ کتنی مرادیں؟ زور سے کہیں، کوئی سونے والے تو کر سکتے ہیں۔ وہ کریم ہے، وہ تو 70 بھی دے سکتا ہے، وہ تو بے بہا۔ یہ 70 میرے آپ کے لیے ہیں۔ واللہ یضاعف لمن یشاء واللہ واسع علیم۔ پر 60 جس پہ لگی ہے اور جادو جس پہ چل گیا ہے، کیوں؟ یاد رکھیے گا، جب حسد کا دور عام ہوگا اس وقت جادو عام ہوگا۔ جادو حسد کا میں لفظ آ رہا ہے زبان پہ، جادو حسد کا وار ہے، اور ایسا وار ہے حاسد کرنے والا نظر نہیں آتا۔ تلوار نظر آتی ہے، مکہ نظر آتا ہے، تھپڑ نظر آتا ہے، روڑا پتھر نظر آتا ہے، لاٹھی نظر آتی ہے، گولی بندوق نظر آتی ہے، اور جادو نظر نہیں آتا۔ اور اس کا ٹوٹنا آئے گا اس وقت جب آپ مشغول لذت ہوں، اور اس وقت لذت کے وقت
लज्जत से नजर हट के अल्लाह पे जाए, फिर अल्लाह को तरसाएगा और अल्लाह कहेगा और फरिश्तों जाओ अपना काम करो। अब नुक्ता समझ आया?